इंशाल्लाह अब आप सब देखेंगे कि मैं कैसे अब्बू को आसाइश भरी जिंदगी देता हूँ। मैंने फख्र से कहा, क्योंकि मुझे मुस्तकबिल का पता जो नहीं था। जी हाँ, अब आप लंदन जाने का सोचेंगे भी नहीं। जी हाँ, मैंने जवाब दिया। आप खुद सोचें, वो खुद को कितना अकेला समझते होंगे, कोई बेटा जो नहीं है। इस बात ने मेरे जहन में उस रात वाली बात ताज़ा कर दी। ऐसी क्या वजह है जो मोम ने अब्बू से कहा कि वो फमीदा को, मेरी बहन को, मेरी दुल्हन बना दे। मुझसे बहन की शादी कराने पर तुल गई है। ऐसा क्यों? क्या फमीदा मेरी बहन नहीं है? क्या वो अब्बू की बेटी नहीं है? उसका जवाब ये शख्स दे सकता है। इसी सोच के तहत मैंने उससे कहा, अगर मुनासिब समझे तो मेरे साथ चलकर एक कप चाय पी ले। क्यों नहीं? आपकी दावत को ठुकराना अंबर को नाराज करना है। उस दिन ही मैंने महसूस कर लिया था कि वो आपको खास अहमियत दे रही है। फिर चची जान के हर रिश्तेदार को मैं खास अहमियत देता हूँ। वही एक तो हैं जिन्होंने मेरी खातिर सबसे लड़ाई बोल ली। उनका एहसान मैं चुका नहीं सकता। उसने मासूम से लहजे में कहा। वो किसी रुख से मुझे हीरोइन का आदी नहीं लग रहा था और ना वो कोई तेज मिजाज या बदमाश था। मैं उसे लेकर नजदीकी रेस्टोरेंट में आया। ऐसे रेस्टोरेंट में लोग कम कम ही आते हैं। शायद चीजों की कीमत ज्यादा होने की वजह से उस वक्त भी बहुत कम लोग नजर आ रहे थे, इसलिए मैं उसे यहाँ लेकर आया था। कोने की एक खाली मेज देखकर मैं उधर ही बढ़ता चला गया। फिर मैंने पूछा, कुछ खाने का इरादा है? मंगवा लूं? आप मेहमान हैं, आप बिल नहीं देंगे तो मंगवा सकते हैं। उसने साफ जवाब दिया, मगर लेकर मैं आया हूँ, इसलिए बिल देना मेरी ही जिम्मेदारी है। आप सिर्फ ऑर्डर देंगे। कहकर मैंने बैरे को इशारा किया। वो मेन्यू लेकर आ गया। मैंने मेन्यू नोट कराया, फिर बोला, एक बात पूछूं, आप बुरा तो नहीं मानेंगे? यकीनन आप पूछेंगे कि अंबर ने मुझे हीरोइन का आदी क्यों कहा, तो सुन ले, उसने गलत नहीं कहा। मैं ही नहीं, मेरी बीवी भी आदी थी। गोया अब आपने इससे निजात हासिल कर ली। जी हाँ, मगर एक आग का दरिया था जिसे हमने पार किया। आप फिल्में देखते हैं? जी हाँ, मेरी कहानी भी किसी फिल्म की कहानी जैसी है और मैं बिला झिझक सुना देता हूँ। अगर आपके पास वक्त है तो मैं सुनाने पर तैयार हूँ कि कैसे मैंने शादी की और क्यों हीरोइन का आदी बना, क्यों जेल यात्रा की। किसी से कोई राज की बात मालूम करना हो तो पहले उसके दिल में जगह बनानी पड़ती है। इसलिए मैंने उसकी कहानी सुनने पर खुद को राजी कर लिया और असबात में जवाब भी दे दिया। तो सुने, मैं एक एक बात जज़ियात के साथ सुना देता हूँ। उस दिन मैं ड्यूटी से वापस आ रहा था, मगर जैसे ही गली में दाखिल हुआ ठिठक कर रुक गया। मेरी नजरें उस पर जम गई। उस वक्त मेरी खुलती हुई उम्र थी, ऐसी उम्र जो खरमस्तियों पर उकसाती है। लेकिन अम्मी की बंदिशों और बेजा सख्तियों ने मेरे अंदर संजीदगी पैदा कर दी थी। मैंने बचपन से सीधे बुढ़ापे में छलांग लगाई थी, इसलिए हर बात को अकल के मेज़ान पर तोलने की आदत थी। फिर भी मैं ठिठक गया था। गली के मोड़ पर आते ही मेरी निगाहें उस कार पर जम गई थी। कार में रोशनी थी, अंदर एक नौजवान लड़की बैठी थी। कार का बोनट खुला हुआ था और सुर्ख कपड़ों में मलबूस एक दूसरी नौखेज लड़की बोनट पर झुकी हुई थी। लैंप पोस्ट की टिमटिमाती रोशनी में मैंने अंदाजा लगा लिया कि वो लड़की किसी मॉडर्न घराने की है। उसके कपड़े भी मेरे ख्याल की तायद कर रहे थे। ऐसे जदीद तराश के कपड़े उस गली में शायद ही कोई पहनता हो। उन कपड़ों की वजह से उसका हुस्न खिल उठा था। उसने एक पल के लिए मेरी तरफ देखा और वही लम्हा मुझ पर बिजली बनकर गिरा था। दिल बड़े जोर से धड़का था और पहली बार किसी में दिलचस्पी लेने के लिए मचला था। लड़कियां मैंने हजारों देखी थी, अच्छी भी और बुरी भी। उनकी निगाहों को पैरों से लिपटते हुए भी महसूस किया था, मगर कभी रुका नहीं, किसी में दिलचस्पी नहीं ली। एक पुलिस ऑफिसर के पास इन फालतू बातों के लिए वक्त होता ही कब है। जब तक कॉलेज में रहा, अम्मी की निगाहें मुहासबा करती रही और जब पुलिस इंस्पेक्टर बना तो जिम्मेदारियों के एहसास ने मौका न दिया। ये तो पहला मौका था जब मेरे दिल में हुक सी उठी थी, कोई मीठी गुदगुदी सी मचा गया था। बिल्कुल फिल्मी अंदाज था, मगर अभी तक दिलचस्पी एक तरफा थी। मैं बोनट पर झुकी लड़की के खुले हुए कमर तक झुके बालों को देख रहा था और सोच रहा था, वाकई शायरों ने सही लिखा है, बाल होते ही हैं नागन जैसे, एक नजर में डस लेते हैं। उसके बाल तो जवानी के खतरनाक मोड़ की तरह खम खाए हुए थे और ऐसे घने स्याह थे कि उस तारीख सहरा में कोई भी मुसाफिर रास्ता भटक सकता है। पता नहीं किसकी किस्मत में इस कंवारी जुल्फों की खुशबू होगी। कौन खुश नसीब इन जुल्फों की छांव में रात बसर करेगा, किसे जुल्फों की सेज नसीब होगी। मैं तो ऐसा खुश नसीब नहीं हूँ। अब्बू अम्मी रहते तो शायद कोशिश करते। अभी मैं सोच रहा था कि नुकरई गुगरू बज उठे। सुनिए जी, मैंने ताबेदारी के अंदाज में कहा और तकरीबन दौड़ता हुआ उसकी तरफ बढ़ा। इस वक्त मुझे कोई देख लेता तो यकीनन हंसता। एक पुलिस इंस्पेक्टर बच्चों जैसी हरकत करेगा, ये ताज्जुब की बात थी, मगर दिल तो होता ही है, अकल का अंधा फौरन दिमाग पर पर्दा डाल देता है। जरा हमारी मदद करें ना, पता नहीं क्या खराबी हो गई है। खिड़की से झांकने वाली ने कहा। मैं बोनट पर झुक गया।
उसी वक्त मेरी गर्दन पर कयामत टूट पड़ी। खड़ी हथेली का भरपूर वार हुआ था। मैं तेवरा कर गिरा था और धीरे धीरे मेरे हवासों के चिराग गुल हो गए थे। जब मुझे होश आया तो मैंने खुद को एक कुर्सी पर बैठे हुए पाया। मेरे जिस्म पर ना ही शर्ट थी ना बुनियाद। मैंने घबरा कर सामने देखा, वही लड़की हाथ में शीशे का जग लिए खड़ी थी। तब मुझे एहसास हुआ कि इसी जगह से मुझ पर पानी फेंका गया था। चेहरे के साथ मेरा सीना भी तर था। सीने पर फैले छोटे छोटे गुगरियाले बालों में फंसी पानी की बूंदें सरसराती हुई गुदगुदी पैदा करती नीचे गिर रही थी। मैंने घबरा कर खड़े होने की कोशिश की और लड़खड़ा गया। मेरे दोनों पैर खिड़की के पांव से बंधे थे। कोशिश करना फजूल है, लड़की ने चिढ़ाने वाले अंदाज में कहा। हमने फकत हिफ्ज़े मातकद्दुम के तौर पर तुम्हारे पैर बांध दिए हैं ताकि तुम यकायक हमला न कर दो। ऐसा क्यों? मुझे यहाँ क्यों लाया गया है? मैंने सवाल किया। सब्र मेरी जान, सब्र। हमने तुम्हें शादी के लिए अगवा किया है। हाँ, शादी के लिए? मेरे लहजे में हैरत थी। जी हाँ, हम ये बताना चाहते थे कि औरतें किसी से पीछे नहीं है, वो हर काम कर सकती है जिस पर तुम मर्दों की अजारादारी है। ये तो सरासर गुंडागर्दी है। हाँ, ये गुंडागर्दी ही सही, लेकिन हम खुलकर तो सामने आए हैं। तुम मर्दों की तरह मीठी छुरी से तो ज़िबा नहीं करते। उसने एक एक बात को चबा चबा कर कहा। मैंने लड़की के चेहरे पर नजर डाली। जोशो जज्बात से लड़की का चेहरा तमतमा उठा था। गोरे मुखड़े पर जोश की लाली ने हुस्न को दोबाला कर दिया था। पेशानी पर पड़े बलों ने बमों को कड़कती कमान बना दिया था। तराशीदा होंठ के किनारे फड़क रहे थे। तकरीबन चीखने के अंदाज में बोल रही थी। तुम मर्दों ने अल्फाज के तस्मे से औरत को बांध रखा है। हर दौर में औरत इसी हथियार से शिकार हुई है। प्यार की जंजीर पहनाकर उन्हें कैदी बनाया गया है। कैदियों को हथकड़ी बेड़ी पहनाई जाती है, कमर में रस्सा बांध दिया जाता है। इन्हीं चीजों को खूबसूरत बनाकर कड़े, बाले और चूड़ियों का नाम दिया गया है। बेड़ी की जगह पायल, पाजेब झांझर तोड़ा, कमर के रस्से की जगह कमरबंद, कमर जेब जोशन या पटका पहना दिया जाता है। क्या ये गुलामी की निशानियां नहीं है? ये सारे जेवर तो सुहाग की निशानी है और सुहागन बनाने के लिए औरत की रजामंदी लाजमी है। इसीलिए इस्लाम ने औरत की रजामंदी लेने का हुक्म दिया है। औरत ने गम से हिचकी ली और तुम मर्दों ने इसे रजामंदी कह दिया। कभी किसी औरत के दिल में झांक कर देखा है कि वो राजी है या नहीं? उसके भी तो ख्वाब होते हैं मोहतरमा, ऐसा शाज़ो नादर ही होता है। मैंने बातों में फंसा कर रस्सी ढीली करना चाहिए, लेकिन औरत की छोटी सी गलती को शाज़ो नादर माफ किया जाता है। अगर हल्की सी लग़ज़िश हो जाए तो फौरन लात मार दी जाती है। जरा सी शक्ल में नक्स देखा और इनकार कर दिया। मैं पूछती हूँ, ये दकज़दा लड़के किस मुंह से खूबसूरत लड़कियों की मांग करते हैं? मेरी सहेली जमीला का जुर्म यही है कि वो काली है, इसलिए कोई रिश्ता भी नहीं भेजता। उससे तुम शादी करोगे? तुम? लड़की ने मेरे सीने की जानिब इशारा किया। वरना तुम्हारी जिंदगी तुम्हारी इस शर्ट की तरह काली बना दूंगी। लड़की ने मेरी शर्ट को उठाकर दिखाया। ये तो तुम्हें डिक्की में ठूसने की वजह से काली हुई है, मगर तुम्हारी जिंदगी मेरे हाथों काली हो जाएगी। लड़की के तेवर बता रहे थे कि वो कुछ भी कर गुजरने के लिए तैयार है, और मैं सोच रहा था कि क्या करूं, कैसे इस पागल लड़की के चुंगल से आजादी हासिल करूं। तभी दरवाजे का पट खुला और एक सांवली सी लड़की अंदर दाखिल हुई। अकेड़े के बदन की इस लड़की के लिबास को देखकर मैंने पहचान लिया। ये वही लड़की थी जिसे मैंने गली में कार के अंदर बैठे देखा था। उसके साथ एक और लड़की थी। वो कुछ ज्यादा ही तंदुरुस्त थी। फुटबॉल की तरह लुढ़कती हुई दाखिल हुई थी और अंदर आते ही ठुसा मारकर जमीन पर बैठ गई थी। अरे जमीला, जरा पानी तो पिलाना, गला सूखने लगा है। मोटी, तुझे खाने पीने के अलावा भी कुछ आता है? उसी लड़की ने तंजिया कहा। तू चुप रह आसफा की बच्ची। मोटी ने जिलजिलाए हुए लहजे में कहा। खुदा के लिए आसफा, अब कुछ ना कहना, वरना खामखा ये कमरा मैदान जंग बच जाएगा। जमीला ने मुझसे सवालों जवाब करने वाली लड़की से कहा। तुम जिस काम के लिए गई थी वो कर आई? मौलवी को लाई हो? आसिफा ने जमीला से पूछा। नहीं। क्यों? क्योंकि ये बेचारा मजलूम है। उसने मेरी जानिब इशारा किया। इसकी बात पर मैं चौंक गया और जमीला के चेहरे को सवालिया अंदाज में घूरने लगा। मर्द कभी मजलूम नहीं होता। आसिफा गुराई। मगर ये मजलूम है। जमीला बोली। तुम भी सादिका की इस खूबी से आगाह हो कि वो हर किसी के पेट की बात मालूम कर लेती है। मंसूबे के मुताबिक जब हम उसके मोहल्ले में मालूमात हासिल करने पहुंचे तो पता चला कि ये शिफात का बेटा नहीं है। मैं उछल पड़ा। ये इत्तला मेरे लिए बिल्कुल नई थी। बचपन से जिसे मैं अपना बाप समझता आया था, जिसकी गोद में हिबकते हुए मेरा बचपन गुजरा, जिसने अपने खून पसीने की कमाई से मुझे अफसर बनाया, वो मेरा बाप नहीं है। ये इत्तला बिल्कुल अजूबा सी लगी। इसका बाप कौन है? आसिफा ने पूछा। नदीम। इसके बाप का नाम नदीम है और वो तुर्की में रहता है। 10 साल से वही है। और माँ? क्या वो औरत जो शिफात के साथ रहती थी वो भी इसकी माँ नहीं है? हाँ, राबील की माँ कोयटा में है। बात पल्ले नहीं पड़ी। आसिफा ने कहा। सादिका ने अब तक जो मालूमात जमा की है उसके मुताबिक राबील की माँ का नाम नूरा है
اور وہ لاہور کے موچی دروازے کے رہنے والی ہے۔ شفات کی بیوی بھی اسی محلے کی ہے، دونوں میں بڑی دوستی تھی۔ شادی کے بعد دونوں سہیلیاں بچھڑ گئی۔ شادی کے بعد وہ اپنے شوہر کے ساتھ ملتان چلی گئی۔ اس دوران میں نورا کا نکاح بھی ہو گیا۔ محمد عمر نامی لڑکے سے اسے منسوب کیا گیا تھا۔ عمر کراچی میں رہتا تھا، نوکر پیشہ تھا، سال میں 2-3 بار ہی گھر جاتا۔ ایک بار وہ لاہور آیا تو اسے اپنے سسر سے ملنے ان کے گھر بھی پہنچا، مگر وہ گھر میں نہیں تھے اور نورا اکیلی تھی۔ اکیلے گھر اور تنہائی کا عمر نے فائدہ اٹھانا چاہا۔ نورا نے شوہر کی مرضی کے آگے سر جھکا دیا، اس کے پیر بھاری ہو گئے تھے۔ یہ خبر جب نورا کے سسرال پہنچی تو ان لوگوں نے آسمان سر پر اٹھا لیا۔ ان لوگوں کا کہنا تھا کہ نورا بد کردار ہے، کسی اور کا گناہ عمر کے سر تھوپ رہی ہے۔ عمر باپ کے غصے کو جانتا تھا، اس نے باپ کے حکم پر نورا کو طلاق بھیج دی۔ وقت کافی گزر چکا تھا، ڈاکٹر کے بہت اصرار کے باوجود بھی خطرہ مول لینے سے انکار کر دیا۔ مجبوراً وہ اس معصوم کا انتظار کرنے لگی، لیکن پریشانی بھی تھی، بچے کا کیا ہوگا؟ اس خیال سے نورا ہر وقت روتی رہتی۔ اسی دوران میں شفات کی بیوی کو ڈاکٹروں نے بتایا کہ وہ کبھی بھی ماں نہیں بن سکے گی۔ اس مسئلے کا حل اس نے یہ نکالا کہ اس بچے کو گود لے لیا۔ رابیل ہی وہ بچہ ہے۔ میرے ذہن کو جھٹکا سا لگا تھا، مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ اپنی کہانی سے میں خود ہی بے خبر تھا، جسے اپنا سب کچھ سمجھے بیٹھا تھا وہ میرے کچھ بھی نہ تھے۔ ابھی خیالات کے گرداب چکر ہی دے رہے تھے کہ آصفہ کی آواز نے چونکا دیا۔ وہ جمیلہ سے مخاطب تھی، اگر یہ مظلوم ہے تو اس کی مدد فرض ہے، فوراً مولوی کو بلاؤ۔ کیوں؟ جمیلہ نے پوچھا۔ تم سے نکاح پڑھایا جائے تاکہ تم اس کے زخم پر پھایا رکھ سکو۔ اے رے ہمدرد، خوب ہمدردی جتا رہی ہو، ایسے لڑکے کو بیچاری جمیلہ کے گلے مڑ رہی ہو جس کے باپ کا ہی پتہ نہیں ہے۔ صادقہ نے ہاتھ نچا کر کہا، تو چپ رہ موٹی، یہ اپنا راز چھپائے رکھنے کے لیے جمیلہ کے آگے کبھی سر نہیں اٹھائے گا۔ عقل کی دم تو خود کر لے، تجھے ہی ایسا شوہر مبارک۔ دونوں عورت تھی، ان کی جبلت اود آئی تھی، ساری ڈگریاں دری رہ گئی تھی، مردانہ پن کے دعوے ہوا ہو گئے تھے اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے وہ کنجروں کی طرح لڑے جا رہی تھی۔ خدا کے لیے خاموش ہو جاؤ، جمیلہ نے کہا۔ اسے خاموش کر، اس موٹی کو چپ کرا۔ آصفہ گرجی، خدا کے لیے صادقہ چپ ہو جاؤ۔ جمیلہ نے ہاتھ جوڑ دیے۔ ٹھیک ہے، میں چپ ہو جاتی ہوں، مگر اسے شادی کرنی ہوگی۔ ہاں میں شادی کروں گی، بلاؤ مولوی کو۔ آصفہ گرجی، میں ابھی لے کر آتی ہوں، گردن سے پکڑ کر لاؤں گی۔ صادقہ جھٹکے سے کھڑی ہو گئی۔ تم گواہ رہنا جمیلہ، اگر اس نے نہ کی تو میں اس کی گردن توڑ دوں گی۔ بکتے جھکتے صادقہ باہر نکل گئی۔ کچھ دیر بعد لوٹی تو اس کے ساتھ ایک مولانا تھے، سیاہ شیروانی، دوبلی ٹوپی، بغل میں رجسٹر، ہوٹ پان کی لالی سے سرخ۔ اندر داخل ہوتے ہی ٹھٹک گئے۔ انہوں نے ایک نظر لڑکی پر ڈالی اور پھر رابیل کی طرف متوجہ ہو گئے۔ اے میاں، یہ کون سی شرافت ہے؟ لڑکیوں کے سامنے ننگے بیٹھے ہو۔ اے بوڑھے، یہ ننگا نہیں ہے، اسے گرمی لگ رہی ہے، اس لیے شرٹ اتار دی۔ صادقہ نے کہا، کیا گرمی سر پر بھی چڑھ گئی ہے جو اس کے پیر باندھے ہیں؟ مولانا نے طنز کیا۔ اے مولانا، زیادہ باتیں نہیں، نکاح شروع کرو۔ آصفہ نے جھڑکا، اے کیسے پڑھا دوں؟ نکاح ہے، کوئی کھیل نہیں۔ گواہ لاؤ، دلہن دلہے کو لاؤ۔ مولانا بولے، گواہ یہ دونوں ہیں۔ آصفہ نے جمیلہ اور صادقہ کی جانب اشارہ کیا۔ یہ گواہ ہیں؟ ارے بے وقوفو، عورت کی گواہی عادی ہوتی ہے، مرد گواہ لاؤ۔ صادقہ، 2 بندے پکڑ لا۔ آصفہ نے حکم دیا۔ ابھی لائی۔ وہ باہر نکل گئی۔ دلہن دکھاؤ، تم سب خطرناک نظر آ رہی ہو، کہیں کسی کو اغوا کر کے تو نہیں لے آئی؟ دلہن میں خود ہوں، آصفہ نے کہا۔ مولانا اچھل پڑے۔ اور دلہا یہ بنا بیٹھا ہے؟ آصفہ نے اشارہ کیا۔ تم نے صحیح سمجھا ہے، ہم اسے اغوا کر کے لائے ہیں۔ یا اللہ، کیا یہ آخری وقت ہے؟ قیامت آنے والی ہے کیا؟ مولانا نے چھت کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ جو لڑکیاں لڑکے کو اغوا کرنے لگی۔ میں خاموش تھا، انہیں ٹک ٹک دیکھے جا رہا تھا۔ جمیلہ کی کہانی نے مجھے گونگا بنا دیا تھا، میں سب کچھ سن رہا تھا پر بولنے سے قاصر تھا۔ تبھی آصفہ بولی، اے مولانا، خطبہ شروع کرو، گواہ آتے ہوں گے۔ جبریہ نکاح پڑھانا جرم ہے۔ مولانا بولے، جرم کے بچے، میں ابھی تجھے جرم بتاتی ہوں۔ آصفہ اچھلی، ہوا میں کلا بازی کھاتے ہوئے اس کے پیچھے پہنچی اور ایک زوردار لات اس کے کولہے پر ماری۔ مولانا کلا بازی کھا کر دور جا گرے۔ سنو مولانا، میں کراٹے میں بلیک بیلٹ ہوں، زیادہ چوچرا کی تو پیر توڑ کر ہاتھ میں دے دوں گی۔ مولانا کا رنگ فک ہو گیا، چہرہ خون کا آئینہ بن گیا تھا، جسم تھر تھر کانپنے لگا تھا۔ وہ ایسے حالات سے کب دوچار ہوئے تھے؟ وہ سہم کر ان لڑکیوں کے اشاروں پر معمول کی طرح عمل کرنے لگے۔ لوگ گواہ بھی آ گئے۔ صادقہ کمرے میں داخل ہوئی، ان کے ساتھ 2 آدمی تھے، چہرے سے وہ مزدور لگ رہے تھے، عصرت کی زندہ تصویر تھے۔ مولانا گواہ لے آئی۔ صادقہ نے ایک ہی گردن پر ہاتھ رکھ کر اسے آگے دھکیلا۔ گواہ؟ لیکن مجھے تو آپ مزدوری کے لیے لائے ہیں، ایک نے اکھڑ لہجے میں کہا۔
گواہی تو تیرا باپ بھی دے گا۔ صادقہ نے اس کی پیٹھ میں دھول جمایا۔ اس وقت پتہ نہیں چل رہا تھا کہ یہی وہ بوٹی ہے جو گوشت کا پہاڑ بن کر سست پڑی رہتی تھی۔ اس وقت اس کی پھرتی دید رہی تھی۔ خونی خواتین کا درگاہ، ان کے بگڑے تیور اور مولانا کے چہرے پر اڑی ہوائیاں، دونوں مزدوروں کا حوصلہ پست ہو گیا۔ انہوں نے ہتھیار ڈال دیا۔ مولانا نے خطبہ پڑھا اور نکاح ہو گیا۔ اس پورے ڈرامے میں میرا کردار بت کا رہا۔ میں خاموش بیٹھا دیکھتا رہا۔ تیسری بار پوچھنے پر میں نے قبول ہے کہا تھا۔ نکاح کے فوراً بعد گواہان اور مولانا کو پیسے دے کر بھگا دیا گیا۔ اے تم کیسی دلہن ہو، شوہر سے باتیں کرو نا، صادقہ نے چھیڑا۔ سنو مسٹر رابیل، اب تم میرے شوہر ہو، میرے مجازی خدا، مگر صرف نام کے۔ میرے مزاج کے خلاف کچھ بھی نہیں کرو گے، مجھ سے پوچھے بغیر ڈیوٹی پر بھی نہیں جاؤ گے۔ جب تک میری مرضی نہ ہو میرے قریب بھی نہ ہوگے۔ اب تم جا سکتے ہو۔ آزادی کی نوید بھی میرے حواسوں کو نہ لٹا سکی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میری کہانی اتنی پردرد ہوگی۔ میں معاشرے کے لیے گالی ہوں۔ مسٹر رابیل، آپ کو شاید میری باتوں سے دکھ پہنچا ہے، گلیارے میں روک کر صادقہ نے کہا۔ ہاں؟ میں نے چوک کر کندھے سے اس کا ہاتھ ہٹایا۔ آپ بے فکر رہیں، میں جو چاہتی تھی وہ ہو گیا۔ میں آصفہ کے عہد کو توڑنا چاہتی تھی، سو توڑ دیا۔ اس نے قسم کھائی تھی کہ وہ شادی نہیں کرے گی، مگر میں نے اسے مجبور کر دیا۔ میں نے جمیلہ کے ساتھ مل کر جو منصوبہ بنایا تھا وہ کامیاب رہا۔ ابھی ہم نے آپ کے متعلق جو کہانی سنائی تھی وہ 100% جھوٹ تھی، صرف آصفہ کو اکسانے کے لیے سنائی تھی۔ آپ شفاعت صاحب ہی کے بیٹے ہیں۔ کیا؟ آصفہ اچھل پڑی۔ ہاں، وہ کہانی جھوٹی تھی، صرف تجھے غصہ دلانے کے لیے گڑی تھی تاکہ تو جوش میں آ جائے۔ میرے چہرے پر شادابی لوٹ آئی۔ اچھا، میں تو بری طرح ٹوٹ چکا تھا۔ کون مرد ایسی گالی سہے گا؟ ہاں، یہ گالی بھی تو عورت کے لیے منسوب ہے۔ فعل بد تو خود کرے، لعنت کرے شیطان پر۔ آصفہ بپھر اٹھی۔ تمہاری یہی بات غلط ہے، ہر معاملے کو تم عورت کی مظلومی کے چشمے سے دیکھتی ہو۔ جمیلہ نے سمجھانا چاہا۔ اور کیا، سارا ہی قصور مردوں کا ہوتا ہے۔ عورت مظلوم ہے، اس لیے اس پر الزام در دیتے ہیں۔ دیکھ لینا میں اسے کس طرح غلط ثابت کرتی ہوں۔ رابیل کی زندگی اجیرت نہ کر دی تو کہنا۔ بی بی، تم بھول رہی ہو، مرد جب چاہے عورت کو طلاق دے دے۔ ہاں، اس کے علاوہ اور کر بھی کیا سکتے ہو؟ جب دل بھر جائے طلاق دے دو، غلطی کا احساس ہو جائے تو بلا لو، میرا دماغ مت چاٹو۔ اب جاؤ، جب میرا دل ہوگا بلا لوں گی۔ آصفہ نے جھڑکا۔ جمیلہ اور صادقہ نے آصفہ کی تائید کی تھی۔ مجبوراً میں باہر نکل آیا۔ نکلنے کے بعد باہر رک کر اس مکان کو بغور دیکھا تھا۔ اس مکان کو اچھی طرح ذہن نشین کر لینا چاہتا تھا۔ اس رات میں کافی دیر تک جاگتا رہا، سوچتا رہا کہ نفسیاتی مریضوں کو کیسے راہ راست پر لاؤں۔ ناظرین، اس سے آگے کیا کیا واقعات پیش آئے جاننے کے لیے اگلی قسط ملاحظہ فرمائیے۔ ایمان افروز اور سنسنی خیز کارنامے سننے کے لیے ہمارے چینل کی پلے لسٹ وزٹ کیجیے، ساتھ ہی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔